बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है भाई सब देखने वालों का, सुनने वालों का। आज हमारा जो नावल है ना, कल भी जान, उसकी हैप्पी हैप्पी एपिसोड जो है शुरू हो रही है। क्योंकि कुछ पिछले किस्तें 2-3 ऐसी गुजरी थी जिसके अंदर मारजहान मर गया था और काफ़ी सैड सैड चल रहा था। लेकिन अब जब मारजहान दोबारा से जिंदा हो गया है तो फिर अब जाहिर सी बात है सब कुछ हैप्पी हैप्पी चल रहा है। तो चले देखते हैं इस हैप्पी हैप्पी मोमेंट्स को। आप भी इंजॉय करें, मैं भी इंजॉय करती हैं। तो चले शुरू करते हैं अपने आगे की स्टोरी को। हमें क्यों मार रही हो, इस सब में अव्वल नंबर पर तुम्हारा दोस्त शामिल था। इसे मुसलसल अपने पीछे भागते देख रामश अपने चलते कदम रोककर बताने लगा, जिस पर अपने कदम रोककर अपना भूला तनस्सुर सराहने लगी। क्या आदम यहाँ है? इसके पूछने पर रामेश ने अपना सर नफी में हिलाया। लेकिन आदम मिर्जा की बुरी किस्मत, जो इसी वक्त हवेली के अंदर दाखिल होकर अपनी दोस्त के अकब का निशाना बन गया था। क्या किसी ने मुझे याद किया? इसकी बात पर जहाँ ट्रिपल्स अपना सर पकड़ा, वहीं हीर बिना देर किए इस पर पहुंच के इसे बाजू और सीने पर अपने मुक्कों की शुरुआत कर दी। इसे सुबह सुबह कौन सा दौरा पड़ा है? शोर के आने की खुशी में पागल तो नहीं होगी? इसका सख्त चेहरा और खुद पर पड़ने वाले थप्पड़ों के बायस सबकी जानब देखते हुए अजनबी से पूछने लगा, जिस पर तीनों ने इशारे से इसे हीर के रवैये की वजह बताई। सिर्फ मुझे क्यों मार रही हो? क्या इन तीनों पर तुम्हारा कोई जोर नहीं चलता? अपने बाजू में उठते दर्द के बायस वो हल्का सा कड़ाते हुए कहने लगा। हीर आखिरी वार कुछ ज्यादा ही जोर से था, लेकिन वो फिर भी इसका हर थप्पड़ बर्दाश्त कर रहा था। आदम मिर्जा इसकी खफकी, नाराजगी, मार सब कुछ बर्दाश्त कर सकता था और ये बात वो खुद भी अच्छे से जानती थी। मारिज खान के बाद आदम मिर्जा इस दुनिया में दूसरा शख्स था जिस पर अपना हक जताती भी थी। तुम जानते थे ना मारिज के बारे में, फिर भी मुझे क्यों नहीं बताया? जिवरान ने मना किया था। जिवरान तुम्हारा दोस्त नहीं है, मैं हूँ आदम। इसके जवाब पर वो गुस्से में आकर फिर से इसे मारने लग, लेकिन इस बार इसका बचाव करने के लिए इसके दोनों नमूने हाजिर हो चुके थे। मोरे प्लीज मत मारे। मारिज के कहने पर वह सुकून भरा सांस लेते हुए मुस्कुराया। कोई तो था जिसे हीर के गुस्से से बचा सकता था। मारिज खान ना सही, इसकी औलाद ही सही, बचाव तो आ गए थे ना। अगर आदम अंकल मर गए तो हमें कनाडा से खिलौने कौन कर ला के देगा? अवतार के कहने पर जहाँ सबकी हंसी का बेसाद हुआ फूटा, वही आदम की मुस्कुराहट गायब हुई। तो इसे फकत अपने खिलौने की खातिर बचा रहा था। पर खैर, कम अज कम वो इसकी मदद को तो आए, जबकि बाकी सबके तो पास तो हंसने के अलावा जैसे और कोई काम था ही नहीं। तो क्या नाराजगी खत्म हो गई? चल यार, अब मान भी जाए। मैं 4 घंटों बाद वापस जाने वाला हूँ। इससे पहले तक जहाँ हूँ और अपना वक्त अच्छा गुजारना चाहता हूँ। इन दोनों को अपनी गोद में उठाते हुए वो सामने खड़ी हीर से मिन्नत भरे लहजे में कहने लगा, जो इसके कहने पर न चाहते हुए हंस पड़ी। उसकी हंसी पर यह ऐलान कर गई कि हीर की नाराजगी, गुस्सा खत्म हो चुका है। तुम सब अच्छे हो आदम, तुम्हारी दोस्ती मेरे लिए खुदा का तोहफा है। तुम बहुत अच्छे हो आदम। चलो, तुमने इतने सालों बाद इकरार तो किया कि हर नमाज के बाद शुक्राने के नफल पढ़ा करो। मुझ जैसा दोस्त तुम्हारी किस्मत में लिखा गया। इसकी बात पर आदम हंसते हुए अपने सर को हम्क देकर कहने लगा। डाइनिंग रूम में बैठे वो सब नाश्ते कर रहे थे, जहाँ बाकी सबको ना सही, लेकिन मारिज को बीच जान के हाथ में खास तवज्जो मिल रही थी। आज नाश्ते की टेबल पर मारिज खान के पसंदीदा हर पकवान से भरपूर थी। सवेरे उठते ही बीजान ने इसकी खातिर इसकी सारी पसंदीदा डिशेस बनाई थी, और न सिर्फ बनाई थी बल्कि इस अब अपने हाथों से खिला भी रही थी। लाइनदारी से बैठे वो तीनों खोनी टेबल पर टिकाए हाथ गाल पर रखे ये मंजर देख रहे थे। हम पर तो इतनी तवज्जो कभी नहीं थी बीजान। जब काफी देर तक भी इस मंजर में कोई तब्दीली नहीं आई तो बाकी दोनों ने ना सही अशद अपने दिल में दबी बात कहने में देर नहीं लगाई, क्योंकि तुम ये पर तवज्जो देने के लिए महाराज काफी है, लेकिन इस पर भी तो कोई तवज्जो देने वाला होना। ये तो मेरा मिन्त मुरादों से मांगा गया बच्चे है। शादी के 5 साल बाद बहुत मिन्त मुरादों के बाद पैदा हुआ था ये, लेकिन वक्त ने जुदा कर दिया। पर अल्लाह मेरे बड़ा मेहरबान है, इसने फिर भी मेरी मुराद को पूरी कर दी, मुझे मेरा महाराज लौटा दिया। महाराज 5 साल बाद पैदा हुए थे। उनकी बात सुनते ही अवताज और मनाज को नाश्ता करवाते हीर हैरे से कहने लगी, हाँ, और जब हमें यह खबर मिली थी तब तो तुम्हारे बाबा इतने खुश हुए कि मैं क्या बताऊं। ये बात हम जानते हैं, बचपन में बाबा ने बताई थी, वो भी तफसीर से कि भाई के पैदा होने पर इन्हें अपनी बेगम से मजीद प्यार होने लगा था, और वो आपके गाना भी गाते थे। वो गाना कौन सा था, जरा ये तो बताएं बीजान। सिमरान के कहने पर बीजान ने उसके कंधे पर हल्का सा थप्पड़ रसीद किया। बदतमीज, माँ से कोई ऐसी बातें करता है? अरे बदतमीज, क्या बताएं ना, कौन सा गाना गाया था इन्होंने? ए मेरी जहरा, जब भी अब दुपट्टा अपने चेहरे पे घेर डालते हुए अपनी हंसी से बद करते हुए बताने लगी। जब गए इनका दाल टेबल पर बैठे तमाम अफराद का कह गुंजा। हमें अंदाजा नहीं था ज़ेवरान खान इतने
زروان خان اتنے رومانٹک تھے۔ میرے بھائیوں ذرا بتاؤ تو بابا جان کا گانا کیسے گاتے ہوں گے؟ مارچ کہنے پر ان تینوں نے پاکٹ سے اپنا رومال نکالا اور کسی ماہر قوالی کی طرح سچ میں یہ کام شروع کر دیا۔ اے میری زہرہ جبیں تجھے معلوم نہیں، تو ابھی تک ہے حسین اور میں جوان، تجھ پہ قربان میری جان میری ناشتے کے ٹیبل پر ہاتھ میں پکڑے وہ اپنے کمرے میں داخل ہوا جہاں وہ ابھی تک سو رہی تھی۔ سائیں ٹیبل پر پڑے ٹرے رکھتے ہی اس کی جانب جھک کے اسے جگانے لگا۔ اتنا اندازہ اسے تھا کہ اس کی معصوم سی ماہی یقیناً اٹھتے ہی اپنی اس نبل کی طرح بن جائے گی، کیونکہ کل سے وہ جو رویہ حریم نے اختیار کیا تھا وہ کسی جنگلی بلی سے کم نہیں تھا۔ ماہی اٹھو، اس کا گال نرمی سے تھپتھپاتی ہوئی اسے اٹھانے لگا جو اس کی جگان پر غائب دماغی سے دیکھنے لگی، لیکن ذہن مکمل بیدار ہوتے جلدی سے اٹھ کے بیٹھی۔ میری بات سنو، کل جو کچھ بھی ہوا اسے بھول جاتے ہیں۔ تم پر سختی کر کے مجھے کبھی بھی اچھے نہیں لگا، لیکن پھر بھی یہ کام آپ ہمیشہ کرتے ہیں۔ اس کے تلخی سے کہنے پر زیوران نے برا منہ بناتے ہوئے ہنستے ہوئے اپنے سر کو خم کیا۔ اوکے، اب تم پر سختی نہیں کروں گا، تم جیسا چاہو گی جی لو، تمہیں کسی چیز سے نہیں روکوں گا، بس مجھ سے دور جانے کی بات مت کرنا۔ ہم ساتھ ہیں اور خوش ہیں۔ میں خوش نہیں ہوں، میرے ساتھ تم خوش نہیں ہو۔ حریم کی بات سنتے ہی پل بھر میں اس کی مسکراہٹ غائب ہوئی۔ ہاں نہیں ہوں، نہیں چاہیے مجھے آپ جیسے پاگل انسان کے ساتھ۔ اس کے چیخنے میں زیوران کا ضبط دامن چھوٹا۔ غصے سے اس نے حریم کو بیڈ پر پھینک گرایا اور اس کے اوپر جھکتے ہی اس کی سانس قید کر روک گیا۔ غصے سے اس نے حریم کو وجود پر گرایا اور اس کی سانسیں روک گیا۔ زیوران کی حرکت اس کا وجود جو پل بھر میں ساکت رہ گیا۔ وہ پہلی بار اس کے اس قدر قریب آیا تھا، پہلی مرتبہ زانا نے کوئی ایسا عمل ظاہر کیا تھا، وہ اس کا یہ عمل نازک جان کو گھبرانے پر مجبور کر چکا تھا۔ آنکھیں موند کر اس نے زیوران کے گشادہ سینے پر اپنے ہاتھ رکھ کر پورا زور لگا کر اسے خود سے دور دھکیلنے لگی، جو حریم کی اس حرکت کے باعث اس کے ہاتھوں کو اپنی گرفت سے پکڑے اس کی سانسیں مزید تنگ کرنے لگا۔ بے بسی ایسی تھی کہ وہ کچھ کر ہی نہ سکی۔ ضبط کا پیرا ٹوٹا تو آنسو زور قطار بہنا شروع کر دیے۔ اپنے چہرے پر اس کے آنسو محسوس کرتے زیوران نے اسے سے دور اور اس کا بھیگا چہرہ دیکھتے ہی رگڑنے کے انداز میں اسے صاف کرنے لگا۔ زیوران، جانتا ہوں میں بہت برا ہوں، جہاں بات تمہاری آتی ہے تب میں کوئی زیادہ ہی برا بن جاتی ہوں، لیکن کیا کروں ماہی، عادت سے مجبور ہوں۔ اس کے سر ہوتے لب سلاتے وہ سخت لہجے میں کہنے لگا، میں تم پر غصہ نہیں کرنا چاہتا، لیکن تمہاری باتیں مجھے غصہ دلاتی ہیں۔ یہ بات ذہن نشین کر لو کہ تم نے ساری زندگی میرے ساتھ گزارنی ہے۔ خود کو اس سب کے لیے تیار کر لو، کیونکہ چاہے تم اپنی مرضی سے رہو یا زبردستی، اس حوالے سے باہر تم کبھی نہیں جا سکتی۔ یہ بات مکمل کرتے ہوئے اپنی جگہ سے اٹھ کے کمرے سے باہر چلا گیا، جہاں پہلا ٹکراؤ اپنے کمرے کے جانب آتے روحہ سے ہوا۔ کیا حریم تمہارے کمرے میں ہے؟ میں نے اسے کل سے نہیں دیکھا۔ ہاں میرے کمرے میں ہی، اس سے مل لو اور اپنی زبان میں اچھے سے سمجھا بھی دو۔ زیوران کی بات سنتے ہی اس کے چہرے پر ناسمجھی کا تاثر بکھر جسے نظر انداز کرتی وہ تیز قدم اٹھاتی وہاں سے چلا گیا۔ زیوران کے کمرے داخل ہوتے ہی اس کی نگاہ روتی ہوئی حریم پر گئی۔ اسے دیکھتے ہی وہ فکر مندی سے قریب آئی۔ کیا ہوا حریم؟ اس کی بات پر حریم اپنا جھکا سر اپنے سامنے کے اس گلے سے جا لگی۔ اپنی مجھے یہاں نہیں رہنا۔ کیا ہوا ہے؟ بابا کو زیوران نے مارا تھا، ان کی وجہ سے بابا مرے تھے۔ اس کے سینے سے لگے روتے ہوئے کہنے لگے، جسے سن کر روحہ اس کی کمر تھپتھپا کر سے چپ ہونے کا انتظار کرنے لگی۔ یہ بات تم سے کس نے کہی؟ اس کے رونے میں کمی محسوس ہوتی اسے خود سے دور کرتے پوچھنے لگی۔ مجھے شال نے بتایا تھا، اور جب میں نے زیوران سے پوچھا تو انہوں نے منع بھی نہیں کیا۔ وہ کیوں انکار کرتا حریم؟ یہی تو حقیقت ہے۔ اس کی آنسو صاف کرتے وہ سادہ سے لہجے میں کہتی ہوں، چونکہ آپ کو پتہ ہے، ہاں یہ بات مجھے بہت پہلے پتہ چل گئی تھی، تب ہی تو میں یہاں چلی آئی تھی۔ میں نے تم سے جھوٹ کہا تھا کہ میرے جانے کی وجہ رامش اور میرے درمیان ہوئی لڑائی ہے۔ بس میرے جانے کی اصل وجہ یہی تھی کہ اس شخص کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تھی جو میرے باپ کا قاتل ہو۔ تو مجھے یہ سب کیوں نہیں بتایا؟ اپنے ساتھ کیوں نہیں لے کے گئی؟ کیونکہ اس دنیا سے، یہاں کے لوگوں سے میں تمہاری حفاظت نہیں کر سکتی تھی حریم۔ اس حویلی میں تم خوش تھی، محفوظ تھی، پھر میں تمہیں کیوں یہاں سے لے کے جاتی؟ تم بھی میری والی غلطی کر رہی ہو۔ میں اتنے سالوں تک اس بات کو سوچ سوچ کر تڑپتی رہی کہ میری محبت نے میرے باپ کو قتل کیا، کبھی یہ نہیں سوچا کہ انہیں رامش نے کیوں مارا۔ ایسے کیا ہوا تھا؟ اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھامے دھیمے لہجے میں کہنے لگی، کیوں مارا تھا؟ تلخ ہے پر حقیقت ہے، ہمارے بابا ایک قاتل تھے۔ انہوں نے مہاراج بھائی کو بھی مارنے کی کوشش کی تھی، اور ایک بے ایمان انسان تھے جو کبھی اپنے پیشے کے ساتھ مخلص نہیں ہوئے تھے۔ ان کے علاوہ انہوں نے ایک ایسے بہت سے کام کیے جو میں تمہارے سامنے نہیں بتانا چاہتی۔ وہ ایسا کیوں کریں گے آپی؟ اپنی اولاد کی وجہ سے ہمیں ہر خوشی دینے کے لیے انہوں نے یہ سب کیا، اور اس وجہ کی سب سے بڑی وجہ بھول گئے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا۔ بھیگے لہجے کے باعث وہ چند لمحوں کے لیے خاموش ہوئی۔ میں جانتی ہوں چاہے ان کا قصور بھی تھا، لیکن کسی کو یہ حق نہیں تھا کہ انہیں جان سے مار دیتے، پر ایک طرف سے سوچو تو لوگ غلط بھی نہیں تھے۔ بابا کی وجہ سے ان کے باپ جیسا بھائی مر سکتا تھا، ان کے بچے یتیم ہو سکتے تھے۔ خان حویلی کے سب افراد ہمیشہ سے جانتے تھے
کہ ہم ایک مجرم کی بیٹی ہیں، لیکن پھر بھی ہمیں ہمیشہ پیار دیا، عزت دی اور سب سے غلط نہیں ہے حریم، اس لیے زیوران کے متعلق دل میں کوئی بدگمانی مت رکھو۔ اپنی بات مکمل کر کے اس کی جانب سے دیکھتے کچھ سننے کی منتظر رہی۔ زیوران بہت سخت ہے آپ ہی کہ آرام سے زندگی گزر جائے گی میری، میں نے بہت بدتمیزی بھی کی ہے ان کے ساتھ۔ زیوران کو سخت مزاج حالات نے بنایا دیا تھا، لیکن ایک نہ اب وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ باقی جہاں تک بات ہے بدتمیزی کی، تو اس کے لیے تم اس سے معافی مانگ لینا، مجھے یقین ہے وہ تمہیں معاف کر دے گا۔ چلو اب اٹھو، مواصلہ دو اور چل کر باہر مہاراج بھائی سے ملو۔ مہاراج بھائی روحا کی بات سنتے ہوئے حیرت سے دیکھنے لگی۔ ہاں پہلے فریش ہو جاؤ، پھر میں تمہیں بتاتی ہوں سب۔ اسے کہتے ہوئے نرم ہاتھوں سے اپنا چہرہ صاف کر کے باتھ روم کی چل لگی۔ اس کی جانب پر روحا اطمینان بھرا سانس لیتی وہاں پر بیٹھ کر انتظار کرنے لگی۔ اور ہر کمرے کی صفائی مس میری کی نگرانی میں ہوتی تھی، خاص طور پر آدمی کمرے کی۔ وہ کمرے میں کم ہی پایا جاتا تھا، ایسے میں اپنے کمرے کی چابی مجھ سے میری کو دے کے جاتا کرتا تھا۔ ہر چیز دھیان میں رکھتے ہوئے ترتیب سے اس کی کمرے کی کوئی چیز بنا ارد گرد کیے اس کی کمرے میں صفائی کروا دیتی تھی۔ ان کی وجہ سے فجر اس کی غیر موجودگی میں اس کمرے میں چلی جایا کرتی تھی، لیکن جب سے آدم نے انہیں اس کام سے منع کیا تھا، تب سے انہوں نے ایک بار بھی فجر کو اس کے کمرے میں جانے کے لیے چابی نہیں تھمائی تھی۔ ان کی یہ بات اسے بہت بری لگی، لیکن وہ کچھ کہہ نہیں سکتی تھی، کہتی بھی کیا۔ یہ آدم کا آرڈر تھا کہ فجر اس کے کمرے میں نہ آئے، خاص طور پر اس کی غیر موجودگی میں، لیکن آدم مرزا کیا جانتے تھے کہ اس کی غیر موجودگی میں وہاں کیوں جاتی ہے۔ آدم کو وہ کیا بتاتی کہ اس کی غیر موجودگی میں اس کے کمرے میں جا کے اس کی ہر چیز کیوں چوتی، اسے اپنے قریب محسوس کرتی تھی۔ آج میری مرد اس نے غیر اخلاقی حرکت کی تھی، مس کے میری کے پاس رکھی آدم کے کمرے کی چابیاں چرائی فقط اس کے کمرے میں جانے کے لیے اور وہاں بے بس اس کی خوشبو کو محسوس کرنے کے لیے۔ وہ سچ میں آدم کی دیوانی تھی۔ یہ بات جان کر بھی وہ شخص ہمیشہ انجان بنا رہتا تھا۔ اس کے کمرے میں داخل ہوتے ہی فجر کے لبوں پر تبسم بکھرا، ہمیشہ کی طرح ہاتھ میں پکڑے خوش آمدید کارڈ اس نے سائڈ ٹیبل پر رکھا اور اس کے لیے خریدا گیا تحفہ رکھنے کی خاطر سائڈ ڈرور کھولنے لگی۔ جب نظر ڈرا میں رکھی کتابوں کے نیچے سے نظر آتی مخملی کیس پر کی تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر اس نے اپنا لایا گفٹ ڈرا میں رکھا اور کیس نکالا اور اسے کھول کر دیکھنے لگا۔ اس کے اندر موجود سونے کی نازک سی خوبصورت چین تھی، جسے چھوتے ہی وہ ہلکا سے مسکرائی، لیکن اگلی ہی پل آدم نے اس کے ہاتھ سے وہ چین کھینچ لی۔ عظیم اس وقت گھر پہ نہیں تھا، اس لیے وہ سیدھا اپنے کمرے کو جانے لگا۔ اپنے کمرے میں کھڑی فجر کو دیکھتے ہی اسے اسی کی رگیں تنگی، اس کے ہاتھ میں موجود اپنی قیمتی شے دیکھتی آدم نے آگے بڑھ کر کھینچتے کے انداز میں اسے چین چھینی، جس کی باعث سے پھاڑ کر سیدھے ہوئی۔ آدم میرے کمرے میں کیا کر رہی ہو؟ وہ میں صفائی پیش کرنے کے لیے کچھ کہنا چاہیے، لیکن اس کی بات سننے سے پہلے ہی اس کی بات کاٹ گیا۔ اور تمہاری ہمت کیسی ہو میری چیزوں کو چھونے کی؟ میں تو بس دیکھ رہی تھی، یہ آپ کی ماما کا ہے نا عظیم انکل کے پاس ان کی تصویریں تھیں تو میں نے اس میں دیکھا تھا، بہت پیارا ہے، آپ نے بھی ابھی تک اسے سنبھال کر رکھا ہے؟ اس کی ڈائی پر آدم زبر سے اپنی آنکھیں موند گیا۔ فجر آج آخری بار کہہ رہا ہوں، مجھ سے اور میرے ساتھ جڑی ہر چیز سے دور رہا کرو۔ دوبارہ اگر میں تمہیں اپنے کمرے میں دیکھا تو یقین جانو بہت بڑا پیش آؤں گا، پھر کبھی یہاں مت آنا۔ اس کے کہنے میں فجر جلدی سے اپنا سر اسباب میں ہلایا، لیکن آدم بھی جانتا تھا کہ وہ لڑکی اپنی حرکتیں کبھی نہیں چھوڑے گی۔ جاؤ یہاں سے۔ آدم کے کہنے پر ایک بھرپور نظر اس کے چہرے پر ڈال کر وہاں سے چلے گئی، جس پر آدم نے سکون بھرا سانس لیا۔ گولڈ چین کو واپس کیس میں رکھ کر اس نے برترتیب والوں میں ہاتھ پھیرا، جب کمرے کے کھلے دروازے پر کسی نے ہلکا سے نوک کیا۔ اس کا خیال تھا یہ کام بھی فجر نہیں کیا ہوگا۔ چہرے کا رخ موڑ کے اس نے دروازے کی جانب دیکھا، وہاں فجر نہیں تھی، وہاں عبیر کھڑی تھی۔ کیسے ہو آدم؟ ٹھیک ہوں، بیزاری سے جواب دیتے ہوئے بیڈ پر بیٹھ گیا۔ واپس کیا بھائی؟ ابھی آیا تھا، فلائٹ میں سب ٹھیک رہا؟ چاچا جان جو پوچھنے آئے ہیں وہ پوچھیں، کیوں اپنی قیمتی وقت ضائع کر رہے ہیں؟ اس کے مسلسل سوال پوچھنے وہ چڑ کر کہنے لگا، جبکہ اس کی بات سنتے ہی عبیر زور سے ہنسا۔ ٹھیک ہے، پھر بنا مزید کوئی فالتو بات کیے ہم کام کی بات پہ کرتے ہیں، تمہاری شادی کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اس کا سوال سنتے ہی آدم بہتر سا ایسا لگ رہا تھا اب میرے انتظار میں تھے، میں کب آؤں اور آپ کب مجھے یہ بات بتائیں گے؟ تب ہی تو میرے یہاں پہنچتے ہی اپنا بات پر کہنے آ گئے۔ بالکل ایسے ہی کچھ ہے، شادی کے بارے میں فی الحال تو کچھ نہیں سوچا، اور جب ایسا کچھ سوچوں گا بھی تو آپ کی بیٹی کے ساتھ تو بالکل نہیں سوچوں گا۔ سادہ سے لہجے میں اپنی بات کے خبر شخص اس وقت عبیر خان کو حد سے زیادہ زیر لگا تھا۔ میں تمہیں وقت دے رہا ہوں آدم، اچھے سے سوچ کر جواب دینا۔ اپنی ناگواری چھپاتے ہوئے پھر سے گویا، آپ مجھ سے سالوں بعد بھی یہ سوال پوچھیں گے نا تو میرا جواب تب بھی یہی ہوگا۔ میں نے آج تک اپنی بیٹی کی ہر خواہش پوری کی ہے، پھر یہ کیسے ممکن ہے اس کی اتنی بڑی خواہش دوری چھوڑ دوں؟ 2 دن کا وقت دے رہا ہوں تمہیں آدم، اپنا فیصلہ بدل دو ورنہ بہت پچھتاؤ گے۔ دروازہ بند کر کے جائیے گا چاچا جان، مجھے آرام کرنا ہے، تھکن ہو رہی ہے۔ اس کی دھمکی کا بنا اثر لیے وہ بیڈ پر لیٹتے ہوئے کمبل اپنے چہرے پر تک ڈال گیا، جبکہ اس کے پرسکون انداز پر عبیر مرزا اپنا غصہ ضبط کرتے وہاں سے چلے گئے۔
मौसम आज बाकी दिनों की नस्बत कुछ बेहतर था, अलबत्ता आसमान पर धीरे धीरे छाते बादल अपने बरसने का पता अब भी से दे रहे थे। शाम के साय फैलती हुई अपना साठ शर्ट के साथ ब्लैक जीन्स और हम रंग जैकेट जैतन की अपनी गाड़ी में आकर बैठा, हवेली से बाहर निकल गया। दरमियानी रफ्तार से चलती गाड़ी इसने अपनी मंजिल पर जाकर रोकी। शाम के वक्त साहिल समुद्र पे बैठना इसके पसंदीदा कामों में से एक था, इसलिए फरागत के वक्त भी वो अक्सर इस जगह आ जाता था। इस वक्त किस्मत से लोगों का रश काफ़ी हद तक कम था और इसी तन्हाई के बड़े माहौल की इसे ज़रूरत महसूस हो रही थी। इस वक्त तन्हाई चाहता था, लेकिन शायद किस्मत को यह मंजूर नहीं था, क्योंकि गाड़ी की पिछली जानब से आती खटपट की आवाज़ इसे बुरी तरह चौंका गई थी। अच्छे से कदम उठाता वो गाड़ी की जानब में चला आया। ये इसका वहम नहीं था, वहाँ आवाज़ें सच में आ रही थी। पिछाने पर बट डाले इसने कार ट्रंक ओपन किया और वहाँ सिमट कर बैठी जिशाल को देखते ही इसने जबर से अपनी आंखें मोटी। यहाँ क्या कर रही हो तुम? मुझे लग रहा है मैं फंस चुकी हूँ, जगह बहुत छोटी है, हाँ देंगे ज़रा? इसके सवाल को जवाब दिए बिना वो अपना हाथ इसकी जानब बढ़ाते हुए कहने लगी, लेकिन दूसरी तरफ खड़े शख्स के तासुरात देखते ही अपना हाथ पीछे करके खुद ही बाहर निकलने की कोशिश करने लगी। मैंने पूछा, यहाँ क्या कर रही हो तुम? आप रामेश भाई से कह रहे थे ना आप शाम के वक्त बाहर जाएंगे, इसलिए मैंने सोचा मैं भी आपके साथ जाऊंगी। अगर मैं सीधी तरीके से कहती तो आपको लेकर नहीं जाती, इसलिए जैसे ही इल्म हुआ आपकी जाने की तैयारी कर रहे हैं तो मैं वैसे ही ड्राइवर अंकल की मदद से यहाँ आकर छुप गई। थोड़ी मेहनत के बाद बाहर निकलते ही वो तफसील से अपना कारनामा बताने लगी, जिसे सुनते अशद ने दाद देने वाले अंदाज में ताली मचाई। बहुत खूब विशाल बासत, तुम्हें क्या नाम दूँ इस काम के लिए? विशाल बासत नहीं, विशाल अशद। और जहाँ तक बात है नाम की, तो अभी के लिए बस अपनी नाराजगी दूर कर लें। वैसे भी इतनी ठंड में यहाँ क्या कर रहे हैं? मेरे अंदाजे के मुताबिक कुछ देर में बादल ही बरसना शुरू हो जाएंगे, तुम अपने काम से काम रखो। जैकेट की पॉकेट्स में हाथ डालो नजरअंदाज करते हुए वहां से जाने लगा। इसे जाता देख खुद भी भागने के अंदाज में इसके पीछे आई। उसके बैठते ही खुद भी इसके बराबर भी बैठ गई। माहौल की खामोशी को फकत समुद्री लहरों की आवाज़ तोड़ रही थी और वजूद पर पड़ती ठंडी हवाएं विशाल को कपकपाने में मजबूर कर रही थी। काफ़ी देर तक वो इसकी कुछ कहने की मुंतज़िर रही, लेकिन इसकी मुसलसल ठहरी खामोशी के बायस वो खुद ही बात शुरू की। अशद इसकी पुकारने पर बिना इसकी जानब देखे अशद ने हंकार पर, हम ठंड लग रही है तो मैं क्या करूं? लापरवाही से पूछेंगे, क्या आप मुझे अपना कोट उतार कर नहीं देंगे? मेरे पास कोट नहीं है। जैकेट तो है, फिल्मी ड्रामा में तो ऐसे ही दिखाते हैं, हीरोइन को ठंड लगती है, हीरो अपना कोट उतार कर बता देते हैं। ना तो यहाँ किसी की फिल्म ड्रामे की शूटिंग चल रही है और ना ही तुम कोई हीरोइन हो। बात तो ठीक है, वैसे भी आप कौन सा कोई हीरो हो? इसकी बेरुख पर तब को कहने लगी। उसके अंदाज पर अशद ने लब बीच कर अपनी मुस्कुराहट रोकी। मैं किसी हीरो से कम नहीं हूँ। इसके जवाब पर मजीद तपते हुए अपना चेहरा का रुख मोड़ गई। इसकी खामोशी महसूस कर अशद ने निगाहों का रुख इसकी जानब किया और अपनी जैकेट उतार के इसकी जान बढ़ा दी, जैसे अपनी हफ्की के बायस इसने छुआ तक नहीं था। इशार पकड़ो इसे, मुझे नहीं चाहिए। इसके खफा अंदाज को देखते हुए अशद ने इसका बाजू खींच कर इसका रुख अपनी जाने मोड़ा। अपने स्याह जैकेट खुद इसे पहना दी। इस वक्त मेरा ये ड्रामेबाजी देखने का कोई मूड नहीं है। इसे जैकेट बनाकर वापस पहले वाली पोजीशन में बैठ गया। जब चंद लम्हों बाद इसे अपने बाजू के घेर विशाल का हाथ महसूस हुआ। अशद माफ़ कर दें, दोबारा आपकी इजाज़त बिना कोई काम नहीं करूँगी। इसके कंधे पर अपना सर रखते हुए मन्नत भरे अंदाज में कहने लगी, जिस पर गहरा सांस लेकर अशद ने निगाहों को इसके चेहरे की जानब किया। आई सच सच बता दो विशाल, क्या मेरे साथ ये रिश्ता निभाना चाहती हो? बिना किसी दबाव में आए जवाब दो। अगर तुम इनकार करोगी तो अपनी मोहब्बत की एक तरफ रख कर तुम्हारी खुशी को उम्मीद दूंगा, लेकिन प्लीज़ सच सच जवाब दो, क्योंकि मैं ज़बरदस्ती के रिश्ते में नहीं बनाता। अपने कंधे से लगी विशाल को देखते हुए संजीदगी से कहने लगा, जब अपने ऊपर गिरती बारिश की कदरों ने इससे सर उठाने में मजबूर किया। सिर उठाकर इसने आसमान की जानब देखा, जहाँ लम्हे की देर किए बगैर बादल जोर से बरसने शुरू हो गए थे। बरसात का पानी इसके बराबर बैठी नाजुक जान को पकवाने में मजबूर करता था, लेकिन वो हाथ से उठी नहीं थी, क्योंकि अब अशद खान के बिना वो कहीं भी नहीं जाना चाहती थी। अशद चले ना, पहले मेरी बात का जवाब दो। इसका सवाल अभी तक वहीं पटका हुआ था। मैं आपके साथ अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहती हूँ। मैं ये नहीं कहती कि मुझे आपसे मोहब्बत है, लेकिन इस रिश्ते को अब मैं अपने पूरे दिल से निभाऊंगी। ठंडे कपकपाते हुए वो बस बरसती बारिश में अपना चेहरा झुकाए इकरार कर रही थी। इस इकरार सुनकर इतने अरसे बाद अशद खान को अपने दिल में सुकून उतरता महसूस हुआ। इसकी थोड़ी पर हाथ रखकर अशद ने इसका झुका चेहरा उठाया। से आंखें विशाल के चेहरे को ताफ कर रही थी, जब नजरें इसके भीगी कपकपाते लबों पर जा टिकी, जिसके बायस बेहतियार होता हुआ इसके भीगे लबों पर झुक गया। इसके लबों की मिठास अपने अंदर उतारते हुए नरमी से इससे दूर वहाँ घर चले।
इसके पीछे निशात जल्दी से अपना सर अस्बाब में आने जैसे देखते हुए धीमे से मुस्कुराता इसके कपबाद वजूद अपनी बाहों में उठाए अपनी गाड़ी की जानब चला गया। बैठ में चट लेटी आंखें मोड़े ख्यालों में गुम थी, लबों पर फिक्र तबस्सुम इस बात की गवाही दे रहे थे कि ज़हन के गिर्द किसी खूबसूरत ख्यालात की तवाफ कर रहे थे। अपने ख्यालात से बाहर तब निकली जब कमरे का दरवाज़ा नॉक हुआ। आंखें खोलकर इसने बाहर खड़े शख्स को अंदर आने की इजाज़त दी और खुद उठ कर बैठ गई। क्या बात है, आज वो खुद खुश लग रही हो। कमरे में दाखिल होती राबेल इसका खुशी से चकमगा चहता चेहरा देखकर पूछने लगी, आदम आ गए हैं। मॉम डैड ने कहा है जब वो आएंगे तो वो इनसे हमारी शादी की बात करेंगे। इसकी खुशी की बात जानकर राबेल की मुस्कुराहट सिमटी। फजर बस करो कि वो इसके पीछे इतनी पागल बनी हुई हो। अब तो मैं पागल बन चुकी हूँ। इसकी बात का बुरा मनाए बगैर ये मुस्कुराते हुए कहने लगी, अबीर ने भी बात की है और वही हुआ जो मैंने सोचा था। आदम इनकार कर चुका है। इससे झूठ कह के भी क्या फ़ायदा हासिल होता। बेहतर था जो हकीकत थी इसके सामने कह जाती, शायद इससे वो आदम का पीछा छोड़ देती। क्या मतलब, वो कैसे इनकार कर सकते हैं। फजर, हर इंसान की अपनी मर्जी होती, हम किसी के साथ कोई ज़बरदस्ती नहीं कर सकते ना। वैसे भी आदम इस दुनिया का वाहिद लड़का नहीं। देखना तुम्हारे डैड तुम्हारे लिए आदम से कहीं ज़्यादा अच्छा लड़का ढूंढ लेंगे, लेकिन मुझे बस आदम ही चाहिए मामा। वो कैसे इनकार कर सकते हैं। मैं खुद उनसे बात करूँगी। भीगे लहजे में कहती राबेल की वकार को नज़रअंदाज कर देते हैं। कदम उठाती कमरे से चली गई। गीले बालों को टॉवल से साफ करके इसने टॉवल साई पर रखकर अपने मोबाइल पर आई मैसेज चेक करने लगा। जब धड़ाम से दरवाज़ा खुलती उसके कमरे में दाखिल हो। इसे बिन देखते ही आदम के चेहरे के जाविये पल भर में बिगड़े। ये क्या बदतमीजी है फजर। इसकी हरकत के बायस वो दबा दबा चीखा जिसे नज़रअंदाज कर दी उसी करीब आ खड़ी हुई। क्या मैं अच्छी नहीं हूँ आदम, या मुझ में कोई कमी है। अब इस बात का क्या मतलब, आपने शादी से इनकार क्यों किया। मुझे किसी से शादी करनी नहीं है, किसी से मेरा नहीं, मेरा मतलब फैसला है और मैंने किसी को अपने इस मामले में बोलने का हक नहीं दिया। आदम प्लीज़, मुझसे शादी करने में बहुत प्यार करती हूँ। इसका ज़िद्दी अंदाज देखकर आदम ने पल भर के लिए जबरदस्त से आंखें मूंदी। फजर, अपना बचपना बंद करो। शादी कोई खेल नहीं जिसे तुम्हारी जिद में आकर मैं खेल लूँगा। बंद करो ये तमाशा। नहीं बंद करूँगी ये मैं तमाशा। अगर आपने मुझसे शादी नहीं की आदम मिर्ज़ा तो यकीन कर मैं अपनी जान ले लूँगी। अगर आप मेरे नहीं हुए ना तो मैं खुद को ख़त्म कर लूँगी। इसके गिरबान पकड़कर भीगे लहजे में चहलाई, जबकि आदम बस इस पागल लड़की को देखता रह गया। इसे अंदाज़ा नहीं था इसके मामले इस कदर एहसास हो चुकी है। कोई नहीं मरता फजर। कभी मुझे भी लगता था मोहब्बत ना मिले तो इंसान मर जाता है, लेकिन देखो मुझे भी, मैं जिंदा हूँ और तुम्हारे सामने हो। जैसे मैं अपनी ज़िंदगी जी रहा हूँ तुम भी इसी तरह से जी लोगी। अपने गरबान पर इसकी सख्त गिरफ्त देखते हुए आदम ने इसके हाथों पर अपने हाथ रखे और अगले ही पल इसे झटकने के अंदाज में खुद से दूर किया। आदम प्लीज़, मैं तुम्हारा कभी नहीं हो सकता फजर। ये बात अपने जहन से बिठा लो, मैं मर जाऊंगी। जाओ जाके मर जाओ। गुस्से से कहते हैं वो आदम ने इसका हाथ पकड़ कर इसी कमरे से बाहर निकालो। कमरे का दरवाज़ा ज़ोर से बंद किया। फ्रेश होकर सीधे किचन में आई क्योंकि कल रात से कुछ ना खाने की वजह से पेट में चूहे अच्छा खासा उद्यम मचा रहे थे। हीर, आप ही भूख लग रही है। किचन में दाखिल होकर वहाँ खड़ी हीर को अपनी जान मतवजह करते हुए कहने लगी। इसकी आवाज़ पर हीर चुंके से देखने लगी। तबीयत ठीक है तुम्हारी, आज काफ़ी देर तक सोती रही हो। जी, रात को देर से सोई थी ना, वैसे इसलिए सुबह आँख नहीं खुली। क्या मारिश से मिले तुम। बरामदे दम पर रखते हैं मुस्कुरा कर पूछने। हाँ, पीने मलवाया था। पता है क्या, महाराज भाई हकीकत में तस्वीरों से ज़्यादा प्यारे हैं। इसे कहने पर खुल गया सी। अच्छा, क्या ज़बरान घर पर है। इसके पूछने पर हीर के लबों पर शरारती मुस्कुराहट बिखरी। हाँ, आज वो ड्यूटी पर नहीं गया, इस वक्त अपने कमरे में है। और मेरी सोनोबल वो कहाँ पर है, कहीं नज़र नहीं आ रही। मैं नहीं जानती, सुबह से वो मुझे भी नजर नहीं आई। महाराज कह रहा था जबरान ने इसे वापस छोड़ आ गया है, लेकिन ऐसा थोड़ी होगा। इसे वापस क्यों छोड़ के आएगा। नहीं, वो इसे वापस ले गए होंगे। इसकी जुदाई को सुनते हरीम की आंखें पल भर में भीगी हुई। हमारी लड़ाई हुई थी ना, इसलिए गुस्से में वो इसे यहाँ से ले गए। हरीम, ऐसा कुछ नहीं हुआ होगा। महाराज की आदत है उल्टी सीधी बातें फैलाने की। नरम लहजे में कहते हुए उसे समझाने लगी, जिसके जवाब दिए बिना वह जबरान की कमरे तरफ भागी। कमरे में बैठा वो काफ़ी देर तक अपनी कई बातों को सोचता रहा। चाहे जो भी था, इसे फजर से इस तरह की बात नहीं कहनी चाहिए थी। और नासमझ थी, वक्ती जज्बात में आकर बह रही थी। इस वक्त फजर के साथ इसे नरमी से काम लेना था। शायद इससे वो मामलात को समझ जाती। आदम राबेल की आवाज़ पर अपने सोचों से बाहर निकल के इसकी जान मुतवज्जो हुआ। अब यहाँ क्या कोई काम था। इसे अंदर आता इशारा करते वह सजीजी पूछने लगा। बस कुछ बात करनी है, कहें। मैं जानती हूँ रिश्ते ज़बरदस्ती नहीं बनते और मैं फजर को बहुत बार समझाने की कोशिश कर चुकी हूँ, लेकिन मेरी बात इसे समझ नहीं आती। तुम सजाओगे तो शायद वो समझ जाए। मैं चाहती हूँ तुम प्यार से नरमी से एक मरतबा समझा दो ताकि वो समझ जाए। तुम्हारे और उसके रास्ते अलग अलग हैं। अपनी बात मुकम्मल करके उसके जवाब को मुंतज़िर रही। उसके सबाब में हिलता सर देखे इत्मीनान भरी सांस खींचकर वहाँ से चली गई। इनके जाने के बाद वह गहरी सांस अपने अंदर खींचकर कमरे से बाहर निकला और फजर के कमरे की जानब चला गया।
दरवाजे पर हल्की सी दस्तक देकर जो इसके जवाब का इंतजार करने लगा, लेकिन 2 से 3 बार जब जवाब खामोशी मिली तो उसे फिक्रमंदी से पुकारने पर वो कमरे का दरवाजा खोल गया। फजर, इसकी पहली नजर बेड पर सोती फजर पर लगी। कमल अपने पर डाले, पता नहीं वो सो रही थी या इसके सामने सोने का दिखावा कर रही थी। फजर जब जाग रही है, कदम उठाते उसे करीब गया। वो सो नहीं रही थी क्योंकि इसकी पलकों की लर्जिश इसके जागने का ऐलान खुले लफ्जों में कर रही थी। मैंने कुछ कहा भी, इसलिए मैं शर्मिंदा हूँ। मुझसे इस तरह से बात नहीं करनी चाहिए थी। आई एम सॉरी, लेकिन तुम भी समझने की कोशिश करो। और तो कभी एक नहीं, हम तुम कभी एक नहीं हो सकते। इसकी बेआवाज हिलते लबों पर वो चूमकर अपने कान इसके करीब किया। आप कहाँ जाओ? इसके लबों की हरकत बहुत से ज्यादा धीमी आवाज आदम मिर्जा का वजूद साख्त कर चुकी थी। फजर, कुछ हल होने का ख्याल। इसका दिल जोरों से धड़काना शुरू कर चुका था। इसका चेहरा थपथपाते हुए उसे जगाने लगा। जब जैन के गिर्द एक बुरा ख्याल तेज छाया, इसके वजूद पर डाला कमल उठा। आदम ने झटके से हाथ से और सामने नजर आता मंजर इसके सांस रोक गया। फजर, इसकी हालत देखते हुए शिद्दत से चीखा। इसकी लाई से निकलता खून और खून के बायस अपने रंग बदलती बेडशीट मंजर आदम मिर्जा को जिंदगी की सबसे खौफनाक मंजर लगा। हल्का सा दरवाजा खोलकर इसने अंदर बैठे जफरान को देखा और दोनों हाथों को आपस में मसलती कमरे में दाखिल हुई। कमरे का दरवाजा जोर से बंद करके इसने लैपटॉप इस्तेमाल करते हुए ज़ेवरान को अपनी जान मुतवज्जह करना चाहा, जो कानों में पड़ती आवाज़ को सुनने के बावजूद भी हर चीज़ से बेनियाज हो बैठा था। ज़ेवरान इसकी तरफ से कोई रद्दमल न होने पर घबराए लहजे में, वो खुद इस प्रकार की क्या है, मेरी स्नोबल कहाँ है? इसकी मासूमियत बड़ी आवाज़ पर ज़ेवरान ने अपना सर उठाकर से देखा। अलबत्ता चेहरे के तासरात में कोई फ़र्क नहीं आया। जहाँ से वो आई थी उसे वापस वहीं छोड़ आया। लैपटॉप बंद करके अपनी जगह से उठते संजीव से बताने, क्यों? मुझे जैसे पागल इंसान के साथ तुम्हें रहना नहीं है। फिर मेरा दिया गया तोहफा कैसे रख लेती? तुम भी यही करती, इसलिए मैंने पहले ही ये काम कर दिया। इसके कहने पर वो शर्मिंदा होती अपना सर झुका गई। सॉरी, वो सब गुस्से में कह दिया था, लेकिन मैंने गलत भी क्या कहा नहीं कहा था। आप बहुत सख्त मिजाज हैं। हाँ बिल्कुल, मैं बहुत ज़्यादा सख्त मिजाज हूँ। पागल इंसान हूँ जो तुम पर हर चीज़ की पाबंदी लाए रखता हूँ। मुमकिन है कुछ वक्त बाद में मुझे तुम्हारे लबों से अपने लिए नफ्सियाती लफ्ज़ सुनने को मिल जाए। मैं ऐसा कुछ नहीं कहूँगी, और जो कहा था इसके लिए मैं सॉरी। वैसे भी गलती आपकी भी थी। अगर आप मुझे सब कुछ सच सच बता देते तो बात इतनी ना बढ़ती। जो कि सर के साथ कहते हुए इसने ज़ेवरान पर इल्ज़ाम लगाने में देर नहीं की। तुमने सुनी थी मेरी कोई बात? सॉरी, ज़्यादा गलती मेरी ही है। इसके बिना ज़ेवरान ने सर को हम दिया। मतलब गलती इसकी भी फिर भी थी। हो गया तो अब जाओ। ज़ेवरान, मैं सॉरी कह रही हूँ ना, बहुत बड़ा एहसान किया तुमने मुझ पर। अब जाओ यहाँ से। इसकी तलखी से कहते हुए होंठ लटकाती इसे करीब आएगी। देखिए, अब आप बहुत ज़्यादा तल हो रहे हैं। आखिरी बार कह रही हूँ, मान जाए, नहीं तो मैं अपने बाल कटवा दूंगी। इसे मनाने की अर्से वो धमकी भरे लहजे में कहने लगी, लेकिन जज्बाती अंदाज में कहते हुए ये बोल के सामने खड़े ज़ेवरान, हाँ, इसके साथ जुड़ी हर चीज़ के मामले में किस कदर पॉजिटिव था। क्या मसला है तुम्हारे साथ? चाहती क्या हो तुम? इसके बालों को अपनी सख्त गिरफ्त में पकड़े ज़ेवरान ने इसके चेहरा अपने करीब तर किया। जब पास होता हूँ तो मेरी सख्ती तुमसे बर्दाश्त नहीं होती। जब मैं दूरी बना रहा हूँ तो खुद को इस सख्ती की चादर में लिपटना चाह रही हो। इसकी बालों पर अपनी गिरफ्त सख्त की और बेख्तियार चीखा, क्योंकि मुझे आपसे दूरी नहीं बनानी। आप सख्त मिजाज हैं या फिर जैसे भी मुझे कबूल हैं। सख्त गिरफ्त के बायस सर में उठती तकलीफ नजरअंदाज करते हुए इसके कंधों के गिर्द अपने बाजू हाल करके अपना सर इसकी कुछ आधे सीने पर रख दी। आई एम सॉरी, मुझे इस तरह से बात नहीं करनी चाहिए थी। इसे सीधा रोता देख ज़ेवरान अपनी से आंखें मूंदकर इससे गिर्द नरमी से अपना खसार बांधा। तुमने गलत नहीं कहा। गलती मेरी भी थी। मुझे नरमी से काम लेना चाहिए, लेकिन मुझे में इतनी हिम्मत नहीं है कि तुम्हारे दूर जाने की बात सुनकर खामोश रहता। रामेश जैसा मजबूत नहीं हूँ जो महबूब से दूरी अख्तियार कर लूँ। मैं ज़ेवरान खान हूँ, मर जाऊँगा लेकिन तुम्हें खुद से दूर नहीं जाने दूंगा। मैं कहीं नहीं जा रही, हमेशा आपके पास रहूंगी। बस एक दरख्वास्त है। इसकी शर से नाक साफ करती करीम ने अपना भीगा चेहरा उठाया। कहो। अपनी पकड़ से रुमाल निकाल कर ज़ेवरान ने भीगा चेहरा साफ करके रुमाल दूसरी साइड से इसकी बेहती से नाक साफ करने लगा। क्या आप सख्त मिजाजी में बस थोड़ी सी कमी आ सकती है? इसके कहने पर बेसाख्ता सा। अभी तो कोई कह रहा था कि मैं जैसे भी कबूल हूँ, बस थोड़ी सी कह रही हूँ। अच्छे, इसके बच्चों जैसे अंदाज से ज़ेवरान हंसते हुए बिना कुछ किए इसके सर वापस अपने सीने से लगाई कर ज़ेवरान अपना जवाब ना मिल फिर से गाने लगी। पूरी कोशिश करूंगा माही, लेकिन तुम भी आज मुझसे ये वादा करो, हालात जैसे भी हों कभी मुझे छोड़ के नहीं जाओगी। कभी नहीं जाऊंगी। चेहरा इसके सीने से निकाल कर हरीम अपना सन नफी में हिलाया और अपनी बात वापस लेगी जिसकी खातिर यहाँ आई थी। मेरी स्नोबल तनारे स्नोबल पड़ोस के घर में चली गई है। जो बिल्ला इसे छेड़ रहा था ना इसके पास, अब बैठ कर दोनों मना रहे होंगे अपनी हनीमून।
آپ نے اسے وہاں کیوں جانے دیا؟ سوچا جو کام میرا نہیں ہو رہا وہ ان دونوں کی ہی کروا دوں۔ اس کے معنی ہے جسے کہتے ہو شرماتی ہو اپنا چہرہ اس کے سینے میں چھپا گئی۔ بہت غلط یہ ہے آپ نے، میں تو بس کسی کا بلا کہ دیکھ لینا، کچھ ہی وقت میں تمہاری اس نوبل تمہیں نانی بناتی نظر آئے گی۔ اس کی کہنے پر حریم بے ہنسی جیسے دیکھتے اطمینان بھری سانس لیتا ہوا اسے مزید خود میں بیچ گیا۔ کپڑے میں سلاتے ہوئے وہ اپنے دکھتے سر کو خم کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ کبھی نظر اپنے پاس عظیم پر جاتی تو کبھی روتی ہوئی رابیل پر۔ ابیر اس وقت جہاں نہیں تھے، اس لیے فجر کی حالت سے وہ ابھی تک انجان تھے۔ اگر جان جاتے کہ ان کی بیٹی آدم کی وجہ سے کھیل رہے تو بنا لمحہ ضائع کہ آدم مرزا کو جان سے مار دیتا۔ اس کا کیس کافی کریٹیکل تھا، لیکن وریام کے باعث سارے کام آسانی سے ہو گئے تھے۔ اس نے ایسا تمہاری وجہ سے کیا ہے نا؟ رابیل کی آواز پر وہ اسی انداز میں بیٹھا تھا۔ آدم فجر میری اکلوتی اولاد ہے، میں اسے کھونا نہیں سکتی۔ وریام نے کہا ہے وہ ٹھیک ہے، اب خطرے سے باہر ہے، فکر مت کریں۔ اسی انداز میں بیٹھے بیٹھے جواب دی، اس سے شادی کر لو آدم، اس وقت یہ بات اتنی ضروری نہیں ہے۔ فجر کے پاس جائیں، میں نہیں چاہتا ہوش میں آ کر وہ پھر سے کوئی الٹا سیدھا قدم اٹھا لے۔ اس کے انداز میں جھلکتی بیزاری کو دیکھتے ہوئے اپنا بھیگا چہرہ صاف کرتی اٹھ کر وہاں سے چلے گی۔ اس کی حالت خطرے سے باہر تھی، وہ ابھی تک ہوش میں نہیں آئی تھی، لیکن رابیل جانتی تھی اگر یہی سب چلتا رہا دوبارہ ایسا کوئی قدم اٹھانے میں دیر نہیں لگائے گی۔ اس کے جانے کے بعد آبدہ نے نگاہیں اٹھا کر رابیل کی پشت دیکھی اور چلاتے عظیم کی جانب دیکھنے لگا جو کتنی دیر سے اپنی نظریں اس پہ ٹکائے بیٹھے تھے۔ ڈیڈ پلیز مجھے ایسے دیکھنا بند کریں، آدم فجر سے شادی کر لو۔ ان کی بات سنتے ہوئے بنا جواب دیے آدم آنکھیں موند کر اپنا سر دیوار سے ٹکا گیا، لیکن اس کی خاموشی کے باوجود بھی عظیم نے اپنی بات جاری رکھی۔ جانتے ہو آدم، میں ساری زندگی ایک چیز کے لیے بہت پچھتا رہا ہوں۔ کیا؟ بند آنکھوں کے ساتھ پوچھا گیا۔ ان باتوں میں ہرگز دلچسپی نہیں تھی، لیکن عظیم کی بات وہ غور سے سنتا تھا۔ تمہاری ماں کو چھوڑنے پر۔ اس کے کہنے پر آدم نے اپنی بند آنکھیں کھولی، لیکن آپ نے انہیں خود چھوڑا تھا کیونکہ آپ کسی اور کو پسند کرتے تھے۔ ان کی جانب دیکھتے ہوئے حیرانگی سے کہنے لگی، تو بات ہے آدم، میں نے سونے کی تلاش میں اپنے پاس موجود قیمتی ہیرا کھو دیا۔ تمہاری ماں ایک بہت اچھی انسان تھی، لیکن اس سے شادی میں نے بس اپنے ماں باپ کی خواہش پہ کی تھی۔ اپنی پسند کی لڑکی کو چھوڑ کر میں نے تمہاری ماں کے ساتھ رشتہ نبھانے کی کوشش کی تھی، لیکن ہمارے درمیان کچھ نارمل نہیں ہوا۔ ان کی جانب دیکھتے ہوئے غور سے ان کی باتیں سن رہا تھا، جن باتوں میں چند لمحے پہلے اسے کوئی دلچسپی نہیں تھی، ان اب دلچسپی پیدا ہونے لگی۔ جب اسے یہ علم ہوا کہ کسی اور کو پسند کرتا ہوں، نہ صرف پسند کرتا ہوں بلکہ اس سے ملتا بھی ہوں، تب سے ہمارے درمیان جھگڑے شروع ہو گئے۔ اس وقت پیار محبت میرے ذہن پر اس قدر سوار ہو چکا تھا کہ میں نے موقع ملتے ہی تنگ آ کر تمہاری ماں کے ساتھ جڑا وہ چند سالوں کا ساتھ لمحے بھر میں ختم کر دیا۔ ہسپتال کی خاموشی میں اسے بس عظیم کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ یہ بات وہ جانتا تھا کہ اس کی ماں باپ کی ایک دوسرے کے ساتھ کبھی نہیں بنی، لیکن ان کی علیحدگی کی وجہ کیا تھی، اس چیز سے وہ آج واقف ہو رہا تھا۔ آج سے پہلے نہ کبھی اس نے اس بات کو اتنا تفصیلی جانا، نہ عظیم نے اسے بتایا۔ میں نے اسے چھوڑ دیا آدم، اپنی پسند اپنی محبت کو اپنی زندگی میں کاش شامل کر لیا، لیکن بعد میں مجھے اندازہ ہوا کہ میں نے کیا کھو دیا۔ میں جس لڑکی کو اپنی محبت کہتا تھا، اس محبت کے ساتھ میں کبھی خوش نہیں رہ سکا۔ میں نے اپنا سکون خود اپنے لیے برباد کر لیا، اپنی اولاد سے دوری بنا لی، اپنی محبت کرنے والی بیوی کو چھوڑ دیا، صرف اس کی عادت جس سے صرف میرے پیسے سے محبت تھی۔ میں تمہاری ماں کو چھوڑنے پر آج تک پچھتاتا ہوں آدم، لیکن نہیں چاہتا تھا کہ تم ایسا کچھ کرو۔ اگر زندگی میں کوئی ایسا شخص مل جائے تو میں اتنا چاہتا ہے تو اس سے اپنا لو میرا بیٹا۔ اس کا چہرہ دیکھتے ہوئے عظیم چند لمحے اس کے کچھ کہنے کے منتظر رہے، لیکن اس کی جاسنے سے خاموشی پا کر مزید بات خود ہی شروع کر دی۔ تمہیں تمہاری محبت نہیں مل سکی، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ فجر بھی اس چیز سے محروم رہے۔ شادی کبھی نہ کبھی تو کرنی ہے، بہتر نہیں کہ اس شخص کو اپنی زندگی میں لے آؤ آدم جو تمہاری قدر و قیمت سے واقف ہو۔ جیسے آپ کی مرضی، بلائیں قاضی کو کروائیں نکاح، بیدلی سی کہتی وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر وہاں سے چلا گیا، اور اس کے انداز پہ ایسے صورتحال میں بھی عظیم کے لب مسکراہٹے حالات جیسے بھی تھے، لیکن ان کے لیے یہ تو خوشی کی بات تھی کہ ان کی بیٹی کی زندگی بھی اب خوشیاں بکھر جائیں گی۔ ہوش میں آتے ہی رابیل کے لبوں سے جو چیز اسے سننے کو ملی تھی وہ یہ تھی کہ کچھ دیر میں اس کا اور آدم مرزا کے ساتھ نکاح ہے۔ ابیر کے وہاں آتے ہی اپنے چند خاص گواہوں کو بلا کر عظیم نے آدم اور فجر کا نکاح کر دیا۔ آدم اس نکاح کے لیے مان گیا تھا، یہ بہت بڑی بات تھی، اسی وجہ سے بنا کوئی دیر کیے عظیم نے ان دونوں کو نکاح کروا دیا تھا۔ اس کے نام سے جڑتے ہوئے پاتے ہاتھوں سے دستخط کرتے ہوئے تکلیف کے باوجود بھی اس لڑکی کے لبوں پر خوبصورت مسکراہٹ رنگ رہی تھی۔ اندازہ تھا کہ آدم اس کی گئی حرکت کے باعث ہی اس نکاح کے لیے راضی ہوگا، لیکن وہ پھر بھی خوش تھی۔ ہسپتال کے بیڈ میں تکلیف میں لیٹی وہ لڑکی آئے سے زیادہ خوش تھی، کیونکہ اس کا نکاح اس کی من پسند شخص سے کر دیا گیا تھا۔ یقیناً
इस सब के बाद इसने आदम के गुस्से को झेलना था, लेकिन वो तैयार थी हर चीज़ के लिए। इसका गुस्सा, इसकी हफ्की सब सहने के लिए। इसे बस आदम मिर्जा चाहिए था, तो वो मिल गया था, तो फिर बाकी सब कुछ तो बर्दाश्त कर ही सकती थी। इसकी बड़ी बड़ी आंखें हैं और रंग जूत जैसे गोरी है। इसके अलावा इसके हाथ इतने नरम जैसे कोई मक्खन। मारिच की गोद में बैठा वो अपने पहले प्यार यानी प्रियका की वादियात तारीफ कर रहा था, जैसे हंसी जब्त करते हुए धमल से सुन रहा था। वो दोनों ही काफ़ी दोस्ताना मिजाज के मालिक थे, इसलिए मारिच से काफ़ी जल्द ही घुल मिल चुके थे। कुछ इसके अपनी भी कोशिश थी। गुजरा वक्त जा चुका, लेकिन अब सारी तवज्जो वो अपनी औलाद पर देना चाहता था। सोफे पर लेटे अवताज इसकी गोद में सर रखे सो चुका था, लेकिन मारिच था जिसकी बातें खास तौर पर प्रिया की तारीफें ख़त्म ही नहीं हो रही थी। वो अपने बाप के सामने बैठा खुल के अपने प्यार की बातें कर रहा था, क्योंकि इसके बाप ने इससे इस बात का यकीन दिलाया था कुछ अरसे में जब वो बड़ा हो जाएगा तो प्रिया नामी इस लड़की को अपने बेटे की बहू बना कर लाएंगे। ये इशारा करना और तारीफी कलमात के लिए इस तरह के अल्फाज अदा करना किसने सिखाए? इसके पूछते ही लम्हा ज़ाई के बिना मुनाजात हाथ तमन्ना उस्ताद का नाम लिया। अरशद चाचू ने और स्वीट हार्ट को ऐसे ही इशारा करते हैं। और ये मक्खन दूध वाली तारीफ ये भी इन्होंने ही सिखाई थी। इसके कानों के करीब झुककर वो रदाना दांत बताने लगा। वो कहते इस तरह बातें करने से लड़कियां खुश होती हैं। इसकी बात सुनते मारे दिन दिल में अरशद को इंतहाई खूबसूरत लफ्ज़ों से नवाजा। इसके मासूम बच्चे को उल्टी सीधी बातें सिखाता फिर रहा है लाला। रामश की आवाज़ पर उसने चुप अपना सर उठाया, अपनी गोद से महाज को उतार कर इसे बाहर खेलने के लिए भेज दिया। क्या हुआ रामश? ताज को अपनी गोद में उठाए अपनी जगह से खड़े होते पूछने लगा, अपने मुजरिम को छोड़ेंगे या फिर गुजरी तकलीफों में बदला लेने हैं आपने? इसकी बात सुनते मारिच की चेहरे तासरात पल में सख्ती छा गई। रामेश, अगर वह शख्स मेरे सामने होता तो मैं इससे अगली सांस लेने की मोहलत भी नहीं देता, लेकिन साल गुजर चुके हैं। मैं नहीं चाहता वो अब कहाँ होगा, लेकिन हम सब जानते हैं वो कहाँ मिलेगा। इसे कहने पर पेशान में बेल्ट डाले, वरना समझ से निकले कहाँ? आदम मिर्जा के पास। हवेली में शोर शराबा अब पहले से ज्यादा बढ़ चुका, क्योंकि मारिच ने इसकी शादी की तारीख तय कर दी थी। एक माह बाद इन तीनों की शादी की रस्मात शुरू होनी थी। इन तीनों का ही निकाह जिन हालात में हुआ था आम हालात जैसे तो बिल्कुल नहीं थे, इसलिए हवेली में अब सब तीनों की शादी की तैयारियां शुरू हो चुकी थी। शादी से पहले लड़की से रब्ता रखना, मुलाकात करना इनके यहाँ का रवाज नहीं था, लेकिन रहना तो इन्होंने खान हवेली में ही था, इसलिए ये रस्म इन तीनों के लिए नहीं रखी गई थी। कमरे में खड़ा रामश के साथ बातें करते हुए अपनी ज़रूरत की चीज़ें बैग में रख रहा था। जब कमरे में दाखिल होते अरशद ने इसका ध्यान अपनी जानब खींचा। तैयारी होगी है लाला? इसे करीब आते ही मालिक ने हाथ में पकड़ा सामान बेड पर रखा और लम्हा ज़ाय किए बिना इसकी गर्दन अपनी गिरफ्त में ली। क्या हो गया लाला? आ गया हो गया तो मेरे बेटे को उल्टी सीधी बातें सिखाता फिर रहा है। मैंने क्या सिखाया था? इल्ज़ाम मत लगाए, अब जानते हैं मैं किस कदर मासूम हो। इसकी गिरफ्त से अपनी गर्दन आज़ाद करवाते अपनी गर्दन सलाते मासूम से कहने लगा, हाँ बिल्कुल ये मासूम इधर तो है। ज़रा मुझे बताओ ये मक्खन और दूध वाली तारीफ कौन सी होती है? लड़की को तारीफ करना यही तरीका होता है, आपको नहीं आता, लेकिन मैं अपने जूनियर को यह तरीका ज़रूर सिखाऊंगा हूँ। मारे की बात सुनते हुए हंसते हुए कहने लगा, बिल्कुल यह तरीका मुझे नहीं पर तुम में कुछ ज़्यादा ही है। जब ही हर जगह से आजमाते फिरते हो लाला। मैं ये तरीका सिर्फ अपनी बीवी पर आजमाता हूँ। पहले वो मुंह नहीं लगाती थी, अब लगाने लगी है, तो आपने रुखसती पेंडिंग पर डाल दी। आखिर मैं इसके बेचारे भरे अंदाज में कहने पर हंसते हुए दोबारा अपने काम में मसरूफ हो गया। अगर यही हरकतें रही ना, तुम तीनों को रुखसती एक के बजाय 2 महीने के आगे कर दूंगा। तीनों की कोई उल्टी सीधी हरकत तो ये करता फिर रहा है, तो सिर्फ इसकी बात सुनते हैं रामच जी, हाँ तुम तीनों तो एक ही टीम हो ना, इसलिए अगर चाहते हो तुम्हारी रुखसती आगे न बढ़े तो अपनी हरकतें सुधार लो। इसकी बात सुनते ही अरशद ने मजीद कुछ कहना चाहा, जैसे देखती है रामेश ने इसे खींचकर कमरे से बाहर ले गया। अरशद की किसी हरकत के बायस अब रोहा से मजीद दूरी नहीं बना सकता था। इसे हर जगह ढूंढते हुए किचन में दाखिल हुआ, जहाँ हरीम अपने लंबे बालों को आधे जोड़े में लपटे खड़ी थी। इसके करीब जाकर ज़ेवरान ने गला खनखार कर इसे मुतवज्जह किया, उसकी पश खींचकर अपने सीने से लगाई। क्या हो रहा है? मैं आपके लिए खाना बना रही हूँ। वैसे मुझे इतना कुछ बनाना नहीं आता, लेकिन खाए लाने लायक चीज़ तो मैं बना ही सकती हूँ। नूडल्स का बाऊ इसके सामने करके बस चकचक बोलने लगी, माही इस खाने से मेरा पेट नहीं भरेगा, लेकिन मैंने इतने प्यार से बनाया है, आप खाएंगे नहीं? प्यार से बनाया गया है खाना तो तुम खाओ, और मैं अपनी भूख मिटाने के लिए तुम्हें खाऊंगा। इसके बालों में हाथ फंसाए इसके चेहरे पर झुक गया। जब चंद लम्हे ही गुजरे इनके बाद किसी के गला खनखारने के बाद ने हरीम से दूर हटने पर मजबूर किया। नजरें मोड़कर इसने हीर की जानब देखा, जो एक हाथ में खाली जग पकड़े जबकि दूसरे हाथ में आंखों पर रखे खड़ी थी। हीर हाथ हटा लो, उस कमरे के
اس لیے ہوتے ہیں زیوران۔ آنکھوں سے ہاتھ اٹھا کر وہ اس سے گھورتے ہوئے کہنے لگی، جیسا سن کر اس نے کہک لگاتے ہوئے اپنے سامنے کھڑی شرمیلی سی حریم کو دیکھا۔ چھوڑیں اسے، تمہیں نئی خبر پتہ چلی؟ آدم نے نکاح کر لیا ہے۔ چھوٹے آدم یہ کام کرتا تو کیا مجھے نہیں بتاتا؟ جھوٹے، میں جھوٹ کیوں کہوں گا؟ مجھے وریام نے میسج کیا تھا، اور دوسری خبر لالا جا رہا ہے۔ کہاں جا رہا ہے؟ جا کر ان سے ہی پوچھ لو۔ اس کے کہنے پر وہ ہاتھ میں پکڑا جگ وہاں پر رکھتی تیز قدم اٹھاتی اپنے کمرے میں چل لگی۔ آپ نے یہ بات اس لیے بتائی تھی نا تاکہ وہ یہاں سے چلی جائیں۔ اس کی بات سنتے ہی زیوران نے مسکراتے ہوئے اپنے سر کو ہم دیا اور اس کے چہرے پر پھر سے جھکنے لگا۔ جب اسے پھر سے خود پر جھکتا دیکھ وہ اسے دودھ دھکیلتی ہوئی بھاگ گئی، اور اس کے بھاگنے میں زیوران بس سر بھر کرے گیا۔ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کمرے میں داخل ہوتے ہوئے اسے دیکھتے اس سے پوچھنے کی ضروری کام سے جانا تو مجھے بھی اپنے ساتھ لے کے چلیں۔ اس کے قریب آ کر ضدی انداز میں کہنے لگی، تم ساتھ جاؤ گی تو بچے اکیلے رہ جائیں گے، ان کا خیال کون رکھے گا؟ اس کا چہرہ چھپچپاتے ہوئے نرمی سے کہنا، تو بچے کو بھی ساتھ لے کے چلیں۔ بی جان کا ان کے بغیر دل نہیں لگتا ہی، تو پھر بی جان کو بھی ساتھ لے کے چلیں۔ اس کے پاس مہاراج کے ہر سال مشکل کا حل جواب تو موجود تھا۔ اچھا، باقی کے افراد جو بچ رہے ہیں ان کی ٹکٹ بھی بک کروا لو۔ اسے کہنے پر بنا کچھ کے اپنا سر ہاں میں لا گئی۔ اس سے بھلا اس سب سے کیا اعتراض ہونا تھا؟ ہیر وعدہ کرتا ہوں جلدی واپس آ جاؤں گا۔ اس کا ڈر خوف اور اچھے سے سمجھ رہا تھا، اس لیے اسے اپنے ساتھ لگائی نرمی سے سمجھانے لگا۔ پہلے بھی تو یہی کہا تھا۔ رکی آنسوں کو زاد ہو چھوڑتے وہ بیگی لہجے میں کہنے لگی، ہاں کہا تھا واپس آ جاؤں گا، اور دیکھو میں واپس آ گیا۔ جانتا ہوں کافی وقت میں ہمارے درمیان دوری کر رہا، لیکن اب کوئی دوری ہمارے درمیان نہیں آئے گی۔ اس کے بالوں پر اپنے لب رکھے وہ پیار بھرے لہجے میں کہتا اپنے قلب جان کو دیکھنے لگا، اب مجھے اچھے سے رخصت کرو تاکہ میں جا کر اپنا ادھورا کام پورا کروں۔ واپس کب آئیں گے؟ بس 2-3 دن میں آ ہی جاؤں گا۔ اور جانا کب تک ہے؟ 3 گھنٹے میں مجھے نکلے گا۔ جب تک میں نہیں جا رہا تب تک میرے پاس رہ کر اپنی باتوں کہو اور میری گستاخیاں سہو۔ اس کے کانوں کی لوح کو لبوں سے چھوتے ہوئے اس کے چہرے پر جھکنے لگا، مہاراج نہ کریں، بچے آ جائیں گے۔ بچے اس وقت بھی جان کے کمرے میں سو رہے ہیں، اس لیے ان کی طرف سے تم مطمئن رہو۔ اس سوال کے جواب پر خاموشی سے ہوتی چہرہ جھکا گئی، جسے دیکھتے ہی چہرے پر مسکراہٹ سے جائے اسے اپنے قریب تر کر گیا۔ گھر واپس آتے ہی راویل اس سے سیدھا اس کے کمرے میں لگے گی، اسے بیڈ پر آرام سے لٹا کر اس کے آرام کی غرض سے لائٹ آف کر کے کمرے سے باہر چلی گئی، لیکن اس در سکون ماحول کے باوجود سو نہیں سکی۔ ذہن پر صرف آدم کا قبضہ تھا، اس کی فکر تھی، اسے غصے کا خیال تھا۔ اس نے ایک ہاتھ سے اپنے اوپر ڈالا کمبل ہٹایا اور بیڈ سے اٹھتے ہوئے کمرے سے باہر چلی گئی۔ آدھے کمرے میں داخل ہوتے اندھیرے نے اس تک سوال کیا، لیکن اس اندھیرے کے باوجود بھی فجر جانتی تھی کہ وہ اپنے کمرے میں موجود ہوگا۔ 400 پھیلی اس کی مہک فجر بہت اچھے سے واقف تھی۔ آدم دھیمے لہجے میں سے پکارا، لیکن کوئی جواب نہ ملا۔ لائٹ آن کرنے کی خاطر اس نے اپنے قدم اس جانب بڑھائے، لیکن اس سے پہلے ہی کمرے میں اجالا دیکھا۔ یہاں کیا کر رہی ہے تم؟ اسے اپنے سامنے دیکھے وہ غصہ ضبط کرتے ہوئے کہنے لگا، میں جانتی ہوں آپ مجھ سے ناراض ہیں، یقیناً آپ کو مجھ پر بہت غصہ آ رہا ہوگا، لیکن میں آپ کی ہر سزا سہ سکتی ہوں۔ آپ مجھے جو سزا دینا چاہے دے سکتے ہیں۔ سزا چاہیے تمہیں؟ قدم قدم میں سے قریب آتے ہوئے لہجے میں کہا، ہاں۔ اس کا انداز فجر کو گھبرانے پر مجبور کر رہا، لیکن اپنے کہے پر پیچھے نہیں ہٹ سکتی تھی۔ میرا بس چلتا تو تمہیں قتل کر دیتا فجر، لیکن تمہیں مار کر میں قاتل نہیں بننا چاہتا۔ اس کا تیرا جبوت کو داڑتے ہوئے کہنے لگا، جسر کو پواتے ہوئے ڈر کے باعث اپنی آنکھیں بند کر گئی۔ آدم مجھے درد ہو رہا ہے، تو کرو برداشت اس درد کو۔ تم آدم مرزا کے نام پر ہو شوق تھا نا تمہیں میری بیوی بننے کا، نبھاؤ اپنے فرض، پورا کرو میرا حقوق۔ اس کے جرحانہ انداز پر گھبراتے ہوئے اپنی بھیگی آنکھیں موڑ لی۔ آدم جاؤ یہاں سے۔ جھٹکے سے اس کا چہرہ چھوڑتے ہوئے اپنی حرکت کے باعث اس کا نشان سے سرخ پڑتا چہرہ دیکھتے ہوئے کہنے لگا، میں نہیں جاؤں گی۔ وجوداری ڈر پل بل میں غائب ہوا۔ آپ غصہ کرنا چاہتے تو کر دیں، لیکن میں کہیں نہیں جاؤں گی، میں یہی رہوں گی، جو کرنا چاہو کرتی پھرو۔ وہ اس غصے سے کہتے ہوئے ڈیسنگ روم کی طرف چلے گیا اور دار سے دروازہ بند کر دیا۔ فجر نے بھیگی آنکھیں اٹھا کر بند دروازے کو دیکھا، وہ اپنے آپ صاف کرتی وہاں پہ بیڈ پر لیٹی وہ ایک ہاتھ گال پر رکھے سامنے رکھی کتاب پڑھنے میں مصروف تھی، جب دروازہ کھلنے کی آواز نے اس کا دھیان کھینچا۔ اس طرح سے بنا اجازت سے کمرے میں صرف رامش ہی داخل ہو سکتا تھا، اس لیے اطمینان پر انداز میں وہ بنا رخ موڑے اسی طرح لیٹی رہی۔ جب چند لمحوں بعد اسے اپنے دونوں طرف سے اس مضبوط حصار کی قید نظر آئی، کتاب سے نظر اٹھا کر کروٹ سیڑھی کے اپنے پر جگہ رامش کو دیکھنے لگی۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ تمہیں دیکھنے آیا تھا، تم سے پیار کرنے آیا تھا۔ رامش خان، مجھے پیار کرنے کا حق اب آپ کو 1 مہینے بعد ملے گا، تب تک کے لیے فاصلے بنا کر رکھیں۔ جانے رامش، جب تمہارا انتظار میں نے اتنے سالوں تک کیا تو پھر یہ 1 مہینہ بھی جیسے تیسے کر ہی گزاروں گا۔ کتاب سائڈ پر رکھ کر اس کی کمر اپنی مضبوط گرفت میں قید کر کے اس اپنے واحد نزدیک کر کیا پڑھ رہی تھی؟ یہ کتاب شال سے لے لی تھی، اس میں
लड़का जो होता है ना वो सीक्रेट एजेंट होता है। इसकी हिसाब में नेटिव अब तक पढ़ी की कहानी बता रही थी। इसे अपनी गिरफ्त में कैद किए बैठा रामेश खान बस मुस्कुराते उसके हिलते लब और चेहरे के बदलते जाविये देख रहा था। कहाँ जा रहे हैं अरशद? काफ़ी का कप हाथ में पकड़े इसके कमरे में दाखिल होकर इसकी तारीफ देखते पूछने लगी। नहीं बीवी लाने, इसे जवाब देते हुए ब्रश के जरिए अपने बालों को तरतीब देने लगा। अरशद, मेरा मजाक करने का मूड नहीं। और मैंने मजाक कब किया? इसका मुस्कुराता चेहरा देखते ये शाल ने घूरते हुए इसका कॉलर खींचकर इसे अपने करीब किया और उसकी की बेख्तियार हरकत के बायस अरशद का मर्दाना वजूद इस पर गिरते गिरते बचा। मैं मजाक में भी ये बात नहीं समझा, अगर ये हकीकत तो याद रखिएगा, मैं आपको दोनों का कत्ल कर दूंगी। इसके अंदाज अरशद ने केक लगाते हुए इसके सुर ना खींची। मैं तो पहले ही तुम्हारा दीवाना हूँ, ऐसी हरकतें करके गए, मुझे मजीद पागल मत करो। तो अब आप भी और ये उल्टी सीधी बातें मत करें। मजाक कर रहा था स्वीटहार्ट, मुझसे एक बीवी नहीं संभालती, दूसरी कैसे संभालूंगा? अपने कारण से इसकी गिरफ्त आजाद करते हुए नरमी से इसके हाथों को अपने लबों से छू गया। अच्छा, कहाँ जा रहे हैं? लाला के साथ जा रहा हूँ, इन्हें अकेले तो नहीं भेज सकते ना? तो बस आप जा रहे हैं? हाँ, रामेश ऑफिस की वजह से नहीं जा सकता, जिब्रान अपनी ड्यूटी की वजह से। कब तक आएंगे? इसके हिसार में खड़ी हुई लड़की नजर झुकाकर पूछने लगी। अभी तो गया नहीं, तुम अभी समझ मिस करने लगी। मैं बस ऐसे ही पूछ रही थी, 2-3 दिन में वापस आ जाऊंगा, जवाब देकर इसकी सराहीदार गर्दन पर झुकने लगा। अरशद इसकी हरकत देखते हुए इसके चेहरे पर दोनों हाथ रख गई। अरशद, हाँ, एक माह बाद हमारी रुखसती, इससे पहले आपको इस तरह से खुद को छूने की इजाज़त बिल्कुल नहीं दूंगी। इतना शरीफ तो मैं हो नहीं जो 1 महीने आराम से गुजार दूँ, इसलिए इसके 1 महीने में ये छोटी छोटी गुस्ताखियाँ मैं करता ही रहूँगा। ऐसा जवाब देकर उसके चेहरे पर जो अपनी गुस्ताखियों से इससे बुरी तरह से शर्माने में मजबूर कर गया। ड्रेसिंग रूम से बाहर निकलते इसकी नज़र बेड पर लेटी फजर पर गई। दोनों पैर जमीन पर रखे हुए तेजी लेटी नींद के होश में गुम थी। इसके करीब जाकर आदम ने नरमी से इसे दुरुस्त हालत में लेटाया और इसके ऊपर चादर डालकर कमरे से बाहर चला गया। स्टडी रूम में आकर वो काफ़ी देर से टहलते हुए गुजरे लम्हे सोचते रहा। कभी नहीं सोचा था किसी जिंदगी ऐसे कोई दिन आएगा। हीर के अलावा जिंदगी में कोई किसी का अपना सफ़र बनाने की ख्वाहिश पैदा नहीं हुई थी, और फजर तो बिल्कुल नहीं, लेकिन वो इसकी ज़िंदगी में शामिल हो चुकी थी। शादी कोई बच्चों का खेल तो नहीं था जो आज कर ली कल तोड़ ली। चाहे ये रिश्ता जैसे भी हो अब तो बन चुका था, और आदम मिर्ज़ा ने हमेशा की तरह अपने साथ जुड़े रिश्ता ताहियात निभाना था और अपने साथ जुड़े रिश्ते कभी ख़त्म नहीं करना चाहता था, फिर दरमियान में कितनी ही तलखी की उबदर न हो जाए। फजर 25 साल की थी, लेकिन कभी कभी इसकी हरकतें आदम को बच्चों जैसी लगती थी। मोहब्बत एक फितरी अमल है जो कभी भी किसी से भी हो जाती है, लेकिन मोहब्बत में ऐसे कदम उठाना समझदारी तो हरगिज़ नहीं कहलाती। लेकिन शायद फजर के साथ इसका नसीब ही ऐसे जुड़ गया था, और अब इसके बनाए गए जोड़ा को आदम मिर्ज़ा ने हमेशा निभाने का फैसला किया। नींद से उठते ही इसने आंखें खोलकर जगह को देखा। ज़हन जल्दी से बेदार होते से रात का गुजरा बरमंदर याद आया। इसने एक उदास सी निगाह ड्रेसिंग रूम के दरवाजे पर डाली। यकीनन वह कब का जा चुका होगा। आंखें मसलते व अफसरदा होती अपनी आंखों के भीगे किनारे साफ करने लगी जब कमरे का दरवाज़ा हल्का सा नाक हुआ। यकीनन बाहर मौजूद शख्स ने आदम तो नहीं होता, वो होता तो अपने कमरे में आने के लिए इजाज़त क्यों लेता। आ जाओ, बेदिली से कहते अपनी आंखें मूंद गई। जब कानों में पड़ती आवाज़ ने से आंखें खोले मजबूर को, तुम अपने कमरे में नहीं थे तो मैं समझ गया था तुम यहीं पर होगी। अब कैसी तबीयत है? ठीक हूँ। इसके पूछने वो चेहरे पर मुस्कुराहट से जवाब देने लगी। आदम ने कुछ कहा? इसके चेहरे पर नजर मरकूज की, संजीद से पूछ रहे नहीं। फिर उदास क्यों हुआ? मैं नींद से जागी हूँ, शायद इसलिए आपको लग रहा है। इसकी वहाजियत और फ़खत अपना सर लगा। मुझे ज़रूरी काम से बाहर जाना है, रात को मुलाकात करते हैं, अपना ख्याल रखना। इसके चेहरे पर हाथ फेरते नमरी से कहते इसकी माथे पर बोझ देकर जाने लगा। जब एक ख्याल आते ही इसने अपने बढ़ते कदम रोक दिए। फजर जैसे हालात में तुम्हारा निकाह हुआ, इसके बाद आदम कोई ना कोई रद्द-ए-अमल तो जाहिर करेगा, लेकिन इसकी कोई बात मत सुनना। वो कुछ भी कहे, अगर तुम्हें मुझे बताने में बर्दाश्त नहीं करूँगा, कोई मेरी बट्टी के साथ ऊंची आवाज़ में बात करे। इसी कहने पर नसे झुकाए अपना सर हिला गई। जैसे देखते हुए वो मजबूत कदम उठाता बाहर की जानब चला गया। इसके जाने के बाद फजर ने गहरा सांस लेते हुए फिर से अपनी आंखें मूंद ली। आदम इसका शोर था, चाहे फिर वो इससे जो कुछ भी कहे, वो अपनी बातें किसी तीसरे को बताने का इरादा हरगिज़ नहीं रखती थी। सुकून से बंद की गई आंखें अब के बार इसने राबील की आवाज़ पर खोली। फजर, उठ गई तुम? नहीं, अभी नहीं उठी, मुझे और सोना है। इसकी बेजारी से कहने पर राबील ने हंसते हुए सर को हल्के से जफ दी। इसकी बेजारी कैसे ख़त्म होनी थी वो अच्छे से जानती थी। आदम ने कहा था जब तुम उठ जाओ तो तुम्हें नाश्ता करवा कर तैयार कर दो और 1 घंटे में आने वाला होगा। इसकी बात सुनते फजर की सारी बेजारी पल भर भी गायब हुई। क्यों? मतलब मुझे क्यों तैयार करना है? वो कह रहा था तुम्हें आज अपने साथ बाहर लेकर जाने वाला है, लेकिन तुम्हारी तबीयत मुझे ठीक नहीं लगी। नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। खुशदिली से कहते हुए जल्दी से उठी अपने कमरे की जाना चली गई।
ब्लू कलर की लॉन्ग फ्रॉक निकालकर इसने ज़ैबतन के लंबे बालों को खुला छोड़कर लबों पर हल्की सी गुलाबी लिपस्टिक लगाई। ज़्यादा मेकअप करना इसे पसंद नहीं था। शायद इसी बात से वो वाकिफ थी कि ये मामूली सी तैयारी भी इसके हुस्न में ज़्यादा से इजाफा कर देती थी। आदम को कॉल करने गए से इसने अपना मोबाइल उठाया, लेकिन कॉल करने से पहले ही मुलाजिम इसे आदम के आने की खबर दे चुकी थी। अपने ब्लू कलर का स्कार्फ उठाकर इसने गले में पहना और पर्स में मोबाइल रख कर बाहर आ गई, जहाँ कार डोर से टेक लगाए वो खड़ा अपने मोबाइल इस्तेमाल कर रहा था। आदम ऐसे करीब आते हो धीमी लहजे में कहने लगे, जिस पर अपने फ़ोन में मसरूफ आदम ने नज़र उठाकर से देखा। खुद का तफसीली जायजा लेती इसकी नज़रों के बायस वो कन्फ्यूज़ होती अपनी आदत के मुताबिक दांतों तले लब चबाने लगी। जिसे देखते आदम ने चिढ़कर अपनी निगाहों का रुख मोड़ लिया। मेरे सामने ये हरकत मत किया करो, चिढ़ है मुझे तुम्हारी इस हरकत से। इसे कहने पर अपने लब फ़ौरन ज़ाद कर की, सॉरी, अच्छी लग रही हो। एक तफसीली नज़र इसके वजूद पर डालकर वो गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर अपनी जगह बैठ गया। जबकि फजर के गिर तो बस इसका कहा ये जुमला गर्दश करता रहा। क्या ये लफ्ज़ आदम मिर्ज़ा ने से कहे थे? होश इससे बैठे हारन की आवाज़ पर आई, जैसे सुनती हुई जल्दी से फ्रंट सीट पर आकर बैठ गई। तुम्हारा हाथ कैसा है? ठीक है। अपना गला तर करते हुए इसने आदम के जानब देखा। हम कहाँ जा रहे हैं? किसी सुनसान जगह पर। क्यों? ताकि वहाँ जाकर मैं तुम्हारा कत्ल कर दूँ और फिर वहीं पर तुम्हें कहीं दफन भी कर दूँ। इसका संजीदगी से कहने पर फजर ने खौफजदा नज़रों से इसकी जानब देखा, जो कुछ भी दरमियान में हो चुका था। मुमकिन था आदम अपना ख्यास पूरा कर देता। आदम इसके चेहरे के तासरात बिगड़ते तनफ्फुस देखते गाड़ी में आदम का मिर्ज़ा का कह गुंजा, बस करो, तुम तो ऐसे घबरा रही हो जैसे मैं सच में तुम्हें मार दूंगा। अगर ऐसा कुछ करना होता तो ये काम मैं रात को ही कर देता, जब तुम मेरे कमरे में आई थी। बताओ कहाँ जाना चाहोगी? पता नहीं, खुश्क होठों पर लबान फेरते हुए अपनी हालत दुरुस्त करने लगी। जिसे देखते आदम ने वहां रखी पानी की बोतल इसकी जान बढ़ाई। थोड़ी बहुत शॉपिंग करने के बाद इसने फजर के साथ रेस्टोरेंट में खाना खाया। इस काम से फारग होते ही इसने गाड़ी होटल की जान बढ़ा दी, जहाँ इसने पहले ही अपने लिए रूम बुक करवा लिया था। बहुत खूबसूरत है। आदम के साथ कमरे में दाखिल होते ही मोहब्बत से इस कमरे को देखते हुए कहने लगी, इस कमरे में ज़रूर की हर चीज़ मौजूद है। लॉन्च बेड के अलावा इस कमरे में मस्तनूई पौधे और बड़ी सी LCD मौजूद थी, लेकिन इस सब के अलावा इस कमरे में सबसे खूबसूरत चीज़ वहाँ बनी बालकनी थी, जहाँ से नजर आता हर इंसान के पास कि सुकून मालूम हो रहा था। कुछ वक्त में ही बर्फ़ भी गिरनी शुरू हो जाएगी। उस वक्त यह मंजर शायद ज़्यादा ही खूबसूरत होना था। तुम यहाँ रहो, चाहो तो आराम कर लो, मैं थोड़ी देर में आ रहा हूँ। कहाँ जा रहे हैं? इसकी आवाज़ सुनते बालकनी में खड़ी फजर चूम कर उसकी जान मुड़ी। एक छोटा सा काम है, बेफिक्र वापस यहीं आऊँगा। तुम्हें यहाँ छोड़कर जाने का मेरा कोई इरादा नहीं है। जो कुछ भी हो चुका है इसके बाद आपका रवैया मुझे सब कुछ सोचना मजबूर कर रहा है। प्लीज़ मुझे छोड़कर मत जाइएगा। अगर कहीं जाना है तो मुझे साथ लेके जाएं। ठीक है, मैं कहीं नहीं जा रहा, पर सुकून हो जाओ। गहरा सांस बढ़ते हुए वहीं पर लेट गया। इसे मारी से मिलने जाना था। वो अब तक यहाँ आ चुका था, लेकिन फजर के सामने उसके साथ ठीक से बात नहीं कर सकता था। लेकिन इसका घबराया अंदाज देखते ही इसे यहाँ छोड़कर भी नहीं जा सकता था। इसे बैठते देख पर सुकून होती वो खुद भी बेड पर बैठ गई। आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? मुझे लगा आप मुझ पर गुस्सा करेंगे। इसकी मासूमियत भरे आवाज़ कान में पड़ती ही आदम के लबों पर तबस्सुम बिखरा। तुमने काम तो ऐसा ही किया था, लेकिन तुम पर गुस्सा करके भी क्या कर लेता? शायद ये रिश्ता ऐसे ही बनना था। मैं बस इस रिश्ते को समझने की कोशिश कर रहा हूँ, तुम्हारा ये दिन अच्छा बनाने की। अब आदम मिर्ज़ा इसे क्या बताता कल का दिन फजर के लिए कितना मुश्किल होना था, इसलिए आज का ये दिन आदम के लिए इस खुशी से भर देना चाहता था। मुझे लगा आप मुझे छोड़ देंगे। फजर जो रिश्ता मेरे साथ जुड़ जाए, मैं इसे अपनी आखिरी सांस तक निभाता हूँ। तुम तो फिर मेरे निकाह में आ गई हो, तुम्हें कैसे छोड़ सकता हूँ? इसका लहजा नरम था, ना कोई गुस्सा ना कोई तलही। आदम, मैं आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ। अगर आप ना मिले थे तो मैं मर जाती। फजर, मोहब्बत किसी को हासिल करने का नाम नहीं, मोहब्बत तो वो है जिसमें इंसान अपने महबूब की खुशी को अजीम रखे। खोए लहजे में कहते आदम मिर्ज़ा के ज़हन के निहाल हाथम और एक मंजर गर्दिश करने लगा। हमारे खान के साथ खड़ी खिलखिलाती हुई हीर। वो भी तो अपनी मोहब्बत की खातिर पीछे हट गया था। तो क्या फजर ऐसा नहीं कर सकती थी? लेकिन हर कोई आदम मिर्ज़ा नहीं होता जो मोहब्बतों में कुर्बानी देते। अजीम अंकल ने बताया था कि आपको किसी से मोहब्बत थी। वो आपकी दोस्त थी। आदम, क्या वो आपके दिल में आज भी जिंदा है? इसका खोया अंदाज देख वो झकझकते हुए चुप उठी, जिस पे आदम ने गहरा सांस भरते हुए अपना सर डफी में लाया। हीर की मोहब्बत इसके दिल से कभी ख़त्म नहीं हो सकती थी। हाँ, लेकिन इस वक्त इसके साथ मोहब्बत ना मिलने पर थोड़ा सब्र ज़रूर मिल सकता था। इसके साथ भी ऐसा ही हुआ था। हीर की यादों को इसने इसी दिन अपने दिल के एक कोने में रख दिया था, जिस दिन वो किसी और के नाम हो गई थी। और अब जब वो किसी
خود کسی کے نکاح میں آ چکا تھا تو پھر وحید کا خیال بھی اپنے ذہن کے کسی حصے میں نہیں لانا چاہتا تھا۔ آدم مرزا ہمیشہ اپنے ساتھ جڑے رشتے خلوص سے نبھاتے ہیں، پھر فجر کے ساتھ کیسے کوئی بےایمانی کرتا؟ آدم مرزا مکمل طور پر صرف ایک لڑکی کا تھا جو اس کے نکاح میں اس کی بیوی کی حیثیت میں تھی۔ واہ، ایسے ہونے چاہیے نا مرد۔ میں پرانی باتیں نہیں دوڑاتا، فجر جو گزر گیا سو گزر گیا۔ اس نے نظریں اٹھا کر خود کو تکتی فجر کی جانب دیکھا۔ کیا کبھی اس کے ساتھ کی خواہش پیدا نہیں ہوئی؟ وہ کسی اور کی امانت ہے فجر، اس کے بارے میں اپنی بات سوچنا مجھ پر حرام ہے۔ گزر ان سالوں میں آگے بڑھ چکا ہوں۔ ہیر کا خیال اس کے دل سے کبھی نہیں نکل جا سکتا تھا، لیکن یہ بھی حقیقت تھی کہ جب سے وہ ہمارے خان کے نام سے ہوئی تھی تب سے آدم مرزا نے اسے اپنی سوچوں میں لانا چھوڑ دیا تھا۔ اب کیا کوئی اور بات کر سکتے ہیں؟ اسے کہنے پر فجر نے مسکراتے ہوئے بات کا رخ بدل دیا تھا۔ آج اس کی زندگی کی سب سے خوبصورت دن تھا۔ ہمیشہ بے رخی دکھانے والا آدم مرزا آج اس کے ساتھ بیٹھا، اس کے ساتھ باتیں کر رہا تھا، اپنے دل کی باتیں اس کے ساتھ بانٹ رہا تھا، اور اسی وجہ سے آج اسے اتنی خوشی محسوس ہو رہی جتنی شاید زندگی میں کبھی نہیں ہوئی تھی۔ آپ کی زندگی میں کوئی ایک بڑی خواہش بتائیں؟ میں اب خواہشات نہیں رکھتا، اگر پوری نہ ہو تو دل بہت دکھتا ہے۔ تم بتاؤ، کیا تمہاری خواہش ہے؟ اس کے پوچھنے پر فجر نے چہرتے ہوئے جلدی سے اپنا سر اسباب میں ہلایا۔ میرے علاوہ؟ اس کا ہلتا سر دے کے بے سادہ کے اٹھا، جیسے سنتے فجر کی مسکراہٹ ہنسی میں بدل گئی۔ میری خواہش ہے کہ کوئی مجھے سن شائن بلائے۔ سن شائن حیرانگی سے بچے گیا۔ ہاں، جیسے نئی صبح سورج کی نئی کرن دیکھ کر انسان کے دل میں نئی امید پیدا ہوتی ہے، اسی طرح میں جب بھی کسی کی نئی سن شائن بن جاؤں جسے دیکھتے ہوئے اسے اپنی زندگی کے اندھیرے جاتے ہی محسوس ہوں۔ کیا آپ مجھے اس نام سے پکاریں گے؟ نہیں، تمہاری خاطر میں یہ کام نہیں کر سکتا فجر۔ اس کے ہاتھ فجر کی چہرے پر نہ چاہتے ہوئے حفقی در آئی۔ نہ کریں، میں اپنے بچوں سے کہلواؤں گی۔ حفقی سے اپنی بات کہتے ہوئے چہرے کا رخ موڑ گئی۔ اپنے کہے گئے الفاظوں کا احساس تب ہوا جب آدم کی آواز اس کانوں میں پڑی۔ بچہ؟ فجر کا چہرہ دیکھتے ہوئے اس نے اپنے سر نفی میں ہلایا۔ نہیں، تم نے کہا بچوں؟ اس نے ایک پل کا وقفہ لیا۔ مطلب کتنے بچے کرنا چاہتی ہو تم؟ اسے کہنے پر فجر کا جھکا سر اٹھنے سے انکاری ہو چکا۔ کہاں اندازہ تھا ہمیشہ بے رخی دکھانے والا آدم مرزا اس طرح کی گفتگو کر سکتے تھے؟ میرا ایسا مطلب نہیں تھا آدم۔ کنفیوز ہوتی اپنے گلابی لب دانتوں تلے دبا کر نرم لبوں پر ستم ڈالنے لگی۔ اگر انہیں زخمی کرنے کا اتنا ہی شوق ہے تو مجھے بتا دو، میں یہ کام زیادہ اچھے سے کر سکتا ہوں۔ اسی قریب بیٹھتے ہوئے دھیمی لہجے میں کہتا اس کے دل زوروں سے دھڑکا گیا، جبکہ اس کی بات سنتے فجر اپنے لبوں کو دانتوں کی گیس سے آزاد کروا گئی تھی۔ یہ میری ماما کا تھا۔ جینس کی پکڑ سے گولڈ چین نکال کے اس نے فجر کے سامنے کیا۔ جانتی ہو، میں نے دیکھی لی تھی، بہت خوبصورت ہے۔ یہ انہوں نے میری دلہن کے لیے سامان کر رکھی تھی، اس لیے اس کی حقدار تم ہو۔ اب کبھی کھو مت دینا، میرے پاس ان کی یہ اکلوتی نشانی ہے جو میں آئی تمہیں دیتا ہوں۔ اور یہاں سے آگے کیا ہوگا وہ دیکھیں گے ہم اپنی 8ویں قسط کے اندر۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔